मगर इनके मोटे मोटे काम का इशारा कुछ मैं कर चुका, कुछ सुन लें। बराह रास्त मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से मुवासा किया तो इस अहले हदीस आलम ने गुलाम अहमद कादियानी को दावत मुबाहला पे अगर उभारा तो इसी अहले हदीस आलम ने मिर्जा के इल्मुल कलाम का पोस्टमार्टम पहली दफा मंजर आम पे लेकर के आए तो यही अहले हदीस आलम माहनामा इशाअत सुन्ना के शमारू में मिर्जायत का पोल खोला तो इसी अहले हदीस आलम ने मिर्जायत पे कलम की काट की महारत दिखाई तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी अहले हदीस आलम ने 1891 में 12 रोजा तहरीरी मुबासा कादियानियों से किया तो इसी अहले हदीस आलम ने और रिसाला इशाअत सुन्ना की जिल्द 13-14 और जनाब डॉक्टर बहाउद्दीन की तहरीक खत्म नबूवत की जिल्द नंबर 4 हवाले के तौर पे देखी जा सकती है। हजरात 30 साल के लगभग मुसलसल और लगातार कादियानियत का ताक़ुब करते करते इल्मी मुहासबे फरमाते फरमाते हजरात नजरियाती मुहाकमा करते रहे तो यही अहले हदीस आलम 1891 से 1920 तक वफात तक इतनी खूबसूरती से कादियानियत की आंखों में आंखें डाली, पंजों में पंजे डाले कि कादियानी अखबार अल हकम को उनकी वफात पे लिखना पड़ा कि अपना सफ़े अव्वल का दुश्मन होने के साथ साथ जबरदस्त आलिम, जी इल्म मुनाजिर, जबरदस्त अहले इल्म और 28 साल कादियानी मुखालफत का दिलचस्प बाप तस्लीम किए बगैर उनका चारा न गया। हजरात गैरों ने माना लेकिन अपनों ने कभी कभी आंखें बंद की। आंख अगर बंद हो तो दिन भी रात है, कसूर क्या है भला इसमें आफ्ताब का। उनकी तहरीरी और उनकी किताबें उनको शक्ल में मार्केट में लाके जरा उनको जिस तरीके से दिया, उलमा इस्लाम का पहला मुत्तफका फतवा ख्याली मसीह और उसके फर्जी हवारी से गुफ्तगू, मिर्जा कादियानी और मिर्जाइयों के बारे में चंद सवालात और हजरात जामे मस्जिद चीनिया वाली अहले हदीस में साल हा साल बयान कलाम और तकरीर व खिताबत से कादियानियत का जो ताक़ुब किया, किसी को दिखा क्यों नहीं? हम बावफा थे इसलिए नजरों से गिर गए, तुझको तिलाश शायद किसी बेवफा की है। हजरात आइए दूसरे अहले हदीस के सरखेल और दलेर और जर्नेल और अल्हम्दुलिल्लाह आलम दीन और मुनाजिर से भी थोड़ी सी झलकियां हो जाएं। ये जून 1868 को पैदा होते हैं, 15 मार्च 1948 को वफात पाते हैं और इस जिंदगी में फातिह कादियान बने और मिर्जा उसकी जमात को लोहे के चने चबाए, जिंदगी बर्बाद कादियानियत का ताक़ुब किया, उसका तूफानी फैलाव रोका, मिर्जा को बरंगेख्ता करके मुबाले पे ऊपर मजबूर किया, इस्लामी गैरत व हमीयत से रफ्तार हर्ब व ज़रब तेज की और हजरात खत्म नबूवत की हिफाजत का अल्म जो है इस सरखेल ने अपने हाथ में लिया और फिर इस सिलसिले को लेके 1900 में मिर्जा के जानू बजानू तफसीर नवीसी के मुकाबले में उतरे। हजरात आइए इसी तरह 1901 में कादियानियत के खिलाफ बाकायदा तहरीरी मैदान में आए। 1903 में हफ्त रोजा अहले हदीस जारी किया और उसका एक चैप्टर कादियानियत के लिए खास किया। 1907 में महनामा मुरक्का कादियान रद्द कादियानियत के लिए वक्फ कर दिया। मिर्जा के चैलेंज पे अमर सरी रहमतुल्लाह अलैह ने कादियानी से मुनाजरे करने के लिए इस शहर कादियान में हजरात जा घुसे, मगर कादियानी घर से न निकला। तारीख शाहिद, आसमान ने देखा, जमीन ने देखा। मिर्जा की जिंदगी में मिर्जा और उसके बाद में जुर्रियत मिर्जा की रुसवाई उनके मुनाजरों के हाथों से हुई, जिनका थोड़ा सा मैं आपको अभी मंजर इंशाअल्लाह दिखाने वाला। हजरात मारूफ मुबाहला मिर्जा की जिल्लत मौत की मरा, रद्द कादियानियत में दर्जनों किताबें, तकजीब कादियानियत में सैकड़ों मुनाजरे। 1909 में रामपुर में होने वाले फैसला कुन मुनाजरे में तमाम इस्लामी फिरकों ने अगर जमा में मुनाजरा किसी को दी, अहले हदीस आलम सनाउल्लाह अमर सरी को दी और तीसरे दिन कादियानियत मैदान छोड़ के फरार हुई और नवाब ऑफ रामपुर ने उस दौर में कामयाबी का सर्टिफिकेट भी दिया। और लुधियाना के मुनाजरा के अंदर कादियानियों से जो उस वक्त जीत के लिए मुकर्ररा इनाम जो 300 था, जो आज लाखों में बन रहा है, हजरात वो भी इन्हीं के सर गया। जीता तो अहले हदीस ने तकरीरी महाज में, फिर सदा सर गर्म रहे और अपने शागिर्दों की एक खेप तैयार की। हजरात रद्द कादियानियत में मेरे अहले हदीस की जरा किताबें भी सुन पढ़ लें।
एहसास हो कि लिखने वाले कौन थे। हजरात किताब तारीख मिर्जा लिखी तो अहले हदीस ने, हफवात मिर्जा लिखी तो अहले हदीस ने, इल्हामात मिर्जा लिखी तो अहले हदीस ने, अकायद मिर्जा लिखी तो अहले हदीस ने, चीस्तान मिर्जा तहरीर की तो अहले हदीस ने, निकाह मिर्जा लिखी तो अहले हदीस ने, निकात मिर्जा पे बात की तो अहले हदीस ने, अबातिल मिर्जा वजूद में आई तो अहले हदीस से, अजैबात मिर्जा मार्केट में लॉन्च की तो अहले हदीस ने, और तालीमात मिर्जा ये भी लॉन्च की मार्केट में तो अहले हदीस ने, शहादत मिर्जा दुनिया के सामने आई तो अहले हदीस की किताब नाकाबिल मुसन्नफ मिर्जा ये भी मार्केट में पढ़ी लिखी देखी गई तो अहले हदीस ने, इल्मे कलाम मिर्जा पे बात की तो अहले हदीस ने, फैसला मिर्जा लिखा तो अहले हदीस ने। हजरात इसी तरीके से लेख राम और मिर्जा ये बात की तो अहले हदीस ने, बहाउल्लाह और मिर्जा पे कलम उठाया तो अहले हदीस ने, और उसी तरह इंग्लिस्तान और उसके शाह और मिर्जा कादियान पे गुफ्तगू की और तहरीर में लेके आए तो अहले हदीस, और फिर जो है ज़ारे कादियान, मुरक्का कादियान, मोहम्मद कादियानी, फातिह कादियान, फतेह रब्बानी दर मुबासह कादियानी, अगर इन पे कलम उठाया तो अहले हदीस ने, कादियानी मुबासह दकल लिखा तो अहले हदीस ने, कादियानी हलफ की हकीकत लिखी तो अहले हदीस ने, बच्चे कदीर बर कादियानी तफसीर कबीर लिखी तो अहले हदीस ने, तोहफा आमदिया लिखा तो अहले हदीस ने, सनाई पाकट बुक लिखी तो अहले हदीस ने, मुकालमा अहमदिया लिखा तो अहले हदीस ने, महमूद मुस्लिम मऊद लिखा तो अहले हदीस ने, तफसीर नवीसी का चैलेंज और मिर्जा का फरार लिखा तो अहले हदीस ने। हजरात फस्के निकाहे मिर्जा मिर्जाइयां लिखा तो अहले हदीस ने, सहीफा महबूबिया लिखा तो अहले हदीस ने, आफतुल्लाह लिखा तो अहले हदीस ने, तफसीर सनाई के औराक अगर खत्म नबूवत के लिए वक्फ किए तो अहले हदीस ने। हजरात ये 2003 आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ नबूवत मुल्तान के मजमूए एहतिसाब कादियानियत की जिल्द नंबर 8 और 9 में अहले हदीस की खिदमत और सनाई खिदमत का एतराफ किए बगैर दुनिया रह ना सकी, ये खुली हकीकत है। हजरात कभी देखते रहना, मैं जरा थोड़े से मुनाजरों पे भी बात कर दूं। एक मुनाजरा अरेंज करना, सफर करना कितना मुश्किल होता है, लेकिन अहलुल हदीस सोए नहीं, जागते रहे। जरा ये भी देख लें, पहला मुनाजरा है रामपुर है, 1909 है, ये आसन अमरोही के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह कौन जीता था तारीख से पूछिए, वरक खंगालिए, अहले हदीस आलम। हजरात इसी तरह इनामी मुबासा लुधियाना में हुआ, सैयद कासम अली कादियानी के साथ जीता अप्रैल में 1909 में तो अहले हदीस। फिर तीसरा मुनाजरा उसी साल जो है अमृतसर में, ये 1909 अप्रैल में गुलाम रसूल रजीकी से जीता तो अहलुल हदीस ने। सरगोदे में फिर सफर करके पहुंचे, मुबासा हुआ दिसंबर 1916 में। हजरात जीत अल्लाह ने अहलुल हदीस के नाम की। फिर यही मुनाजरा मेरठ में चला गया और एक साल बाद 4 माह बाद मार्च 1917 में मुनाजरा हुआ, आले हदीस जीते। हजरात वहां से डीजी खान पहुंचे, जहां आज गाड़ियों पे जाते हुए दिल घबराते हैं। डीजी खान 2 माह बाद जो है उसी साल फिर मौलाना पहुंचे। 26 मई 1917 को मिर्जाइयों के मुकाबले में मुनाजरा अहले हदीस है, मुनाजरा जीता अहलुल हदीस ने। 7वां मुनाजरा होशियारपुर में 21 से लेके ये 23 अक्टूबर तक 1917 को मैदान मारा अहले हदीस ने। अल्हम्दुलिल्लाह फिर कादियानियत से मुनाजरा गुजरांवाला में हुआ। 3 महीने के बाद 19 और 20 जनवरी 2 दिन 1918 जो है ये उस वक्त रहा, मुनाजरा जीता अहलुल हदीस ने। 1 माह बाद मुनाजरा होशियारपुर शिफ्ट हुआ। 2-3 फरवरी 1918 को अल्हम्दुलिल्लाह मैदान रब ने अहलुल हदीस को दिया। 2 माह बाद मुनाजरा करतारपुर जलंधर में 23 अप्रैल 1918 को मुनाजरा अहले हदीस के। 3 साल बाद मुनाजरा झंग में और अक्टूबर 1920 को मुकाबला अल्लाह ने करवाया कादियानियों से, मैदान मारा अहलुल हदीस ने। अल्हम्दुलिल्लाह अगले साल मुनाजरा मालिर कोटला में 27 अप्रैल को 1921 को ये भी जीता। 17 अप्रैल को अहलुल हदीस ने। उसी साल मुनाजरा कपूरथला में 2 दिन 17 और 18 अप्रैल 1921 को। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें भी कादियानों के छक्के छुड़ाए दलील की बेस पे अहलुल हदीस ने। 2 माह बाद मुनाजरा फिरोजपुर 3 जून 1922 को मैदान मारा अहले हदीस ने। फिर ननकाना में मुनाजरा होता है 27 दिन के बाद 30 जून 1922 को मैदान जीता अहले हदीस ने। फिर गुजरांवाला 5 महीने के बाद यही मुनाजरा 15 नवंबर 1922 को मैदान जीता अहले हदीस ने। 3 साल बाद मुनाजरा
لاہور کے موچی گیٹ میں ہوتا ہے۔ الحمدللہ یہ مناظرہ بھی 3 جون 1925 کو اہل الحدیث نے اس کو جیتا اور قادیانیوں کو میدان سے اکھاڑا۔ 3 سال بعد مناظرہ یہ جو ہوا تھا، اس کے 2 دن بعد مناظرہ چک شمالی 99 سرگودا میں 5 جون 1925 کو الحمدللہ پھر اللہ نے اہل الحدیث کو امت مسلمہ کو جیت دی۔ 8 ماہ بعد مناظرہ پھر شہر گجرانوالہ کے زندہ دلان نے رکھا۔ 28 فروری ہے 1926 ہے، اللہ نے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کو جو ہے وہ جیت دی۔ پھر 3 سال بعد مناظرہ پٹھان کوٹ میں 24 اور 25 نومبر 1928 کو اللہ نے میدان اہل حدیث کو دیا۔ 8 دن بعد مناظرہ منٹ گمری ساہیوال میں 20 اکتوبر 1930 میدان جیتا اہل حدیث نے۔ حضرات پھر 2 سال بعد مناظرہ مونگ گجرات 11-12 اکتوبر 1930 کو الحمدللہ مناظر پھر اہل حدیث عالم، اور اس سے 2 سال بعد جو مناظرہ ہوا، اس سے ایک جو ہے دن کے بعد اگلے سال 1930 کو اکتوبر کے بعد نومبر میں تقریباً 1 ماہ وہاں بھی مناظرہ اہل حدیث نے کیا۔ 2 سال بعد مناظرہ بٹالہ میں 20 فروری 1932 کو اہل حدیث نے جیتا۔ پھر یہ مناظرہ وزیر آباد میں ہوا اور مناظرہ 10 اپریل 1932 کو اہل حدیث نے۔ پھر لاہور مغل پورہ میں مناظرہ ہوا 17 جولائی 1932 کو، مناظر اہل حدیث ہے۔ پھر یہ چیلم میں سجایا گیا مناظرہ، قادیان میدان میں اترے۔ حضرات ان قادیانیوں کے مقابلے میں مناظر اہل حدیث الحمدللہ جیتے۔ پھر یہی مناظرہ 1 جنوری 1934 کو لاہور میں جیت اہل حدیث کی۔ مناظرہ بٹالہ میں 19 مارچ 1934 کو مناظر اہل حدیث کے۔ 6 ماہ بعد مناظرہ امرتسر میں 30 ستمبر 1934 کو میدان اہل حدیث کے ہاتھ۔ 6 ماہ بعد مناظرہ میرٹھ میں 12 مارچ 1935 کو، اور پھر بھی جیت اہل حدیث کی۔ لائل پور فیصل آباد میں مناظرہ 6 سال بعد نومبر 1941 میں جیت کس کی ہوئی؟ اہل الحدیث کی۔ اللہ تیرا شکر ہے ہم سوئے نہیں تھے، جاگ رہے تھے، دنیا کو نظر نہیں آیا تو کوئی بات نہیں، لیکن نہ کل سوئے تھے نہ آج بھی پڑھیے۔ میں ذکر کر دوں اپنے علماء کی، ذرا لسٹ دے دوں، سارے نام نہیں دے سکوں گا، لیکن ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے، سلام عقیدت پیش کرتے ہوئے اور ہدیہ عقیدت دیتے ہوئے صرف نام لے رہا ہوں۔ یہ کون تھے میدان ختم نبوت میں پتہ کرنا۔ ابھی انشاءاللہ زندگی رہی تو کبھی ملک بھر میں اور پوری دنیا میں ختم نبوت کے حوالے سے ہونے والی اہل حدیث کی کانفرنسوں کی لسٹ، تفصیل، ان کے ناظمین، اور پھر ان پہ جو ہے اس کو ارینج کرنے والے نوجوان، بزرگ، علماء، اہل علم اور عوام کی بھی فہرست انشاءاللہ عوام کی نظر ہوگی۔ حضرات سلام پیش کیجئے ختم نبوت کے سرخیل جناب محمد حسین بٹالوی کو، جناب سید نذیر حسین محدث دہلوی کو، جناب سلمان منصور پوری کو، جناب سلمان ثناء اللہ امرتسری کو، جناب ابراہیم میر سیال کوٹی کو، محمد اسماعیل علی گڑی کو، جناب عبدالحق غزنوی کو، قاضی عبدالحد خان پوری کو، محمد بشیر شہسوانی کو، عبدالوہاب محدث دہلوی کو، رحمت اللہ علیہم جمیعہ۔ سلام پیش کیجئے مولانا محمد داؤد غزنوی کو۔ کون ہے اہل حدیث؟ ابو القاسم سیف بنارسی کو، عبدالستار محدث دہلوی کو، عبداللہ معمار امرتسری کو، محمد جعفر تانیسری کو، محمد اسماعیل سلفی کو، محمد حنیف ندوی کو، عطا اللہ حنیف بجیانی کو، حافظ عبداللہ روپڑی کو، حافظ عبدالقادر روپڑی کو۔ حضرات ابھی تو میں نے ان کے مناظروں کی لسٹ نہیں دی، اگر یہ آئی تو پھر کئی کانفرنس سے چاہیے۔ جناب احمد دین گکھڑوی کو، جناب حافظ محمد گوندلوی کو، جناب محمد حسین گرجاکی، عبد المجید سہدروی، محمد رفیق پسروری، بھولے تو نہیں ہوں گے کہ گھوڑوں پہ چڑھ کر کے حضرات یکے پہ سوار ہو کے، اور پھر جس طریقے سے بارڈر کے ایریے میں پسرور کے قرب و جوار میں الحمدللہ اللہ کے دین کی، کتاب و سنت کی، عقیدہ ختم نبوت کی جس طرح چوکی دھاری کی اور حفاظت کی کسی سے مخفی نہیں ہے۔ حضرات جناب محمد ابراہیم کمیر پوری، سید محب اللہ شاہ راشدی، سید ودی الدین راشدی، حیات خان لاشاری، اور یہ حیات خان لاشاری 135 سال کی عمر میں بھی الحمدللہ زندہ تھے۔ جب ان سے ملاقات
حیدرآباد کے شہر میں میری اور جناب شاہ صاحب کی ایک ساتھ ہوتی ہے. حضرات آنکھوں میں چمک اور دھمک اور الحمدللہ گوڈے موڈے نین پرین سلامت اور علمی جو ہے وہ اپنی ایک اٹھان حسن اور جمال کے ساتھ الحمدللہ گزارتے ہوئے زندگی. ختم نبوت کے مجاہد حضرات دین محمد وفائی علامہ احسان الہی ظہیر رحمت اللہ علیہ، علامہ حبیب الرحمن شہید حضرات ابھی تک کسی کو بھولے نہیں ہیں. آپ ٹھنڈے پڑے تو الگ بات، لیکن ان کے خون، ان کی شہادتیں، ان کی تحریریں، ان کی تقریریں عالم ارواح میں بھی گونجیں، دنیا و جہاں میں گونجیں. حضرات لوگوں کے سوتے میں بھی ان کے کانوں میں آوازیں آئے. جناب حافظ عبداللہ شیخ پوری رحمت اللہ علیہ، امام عبدالغفار سلفی، محمد ابو الحسن سیال کوٹی، محمد حسین شیخ پوری، محمد ابراہیم قادم تاندلوی کی نعتیں، علی محمد سمسام کے اشعار، عبدالصمد عینوانی کے اشعار، محمد علی جاباز، ڈاکٹر سبتین لکھوی، عبداللہ گرداس پوری. حضرات کس کو بھولے ہیں بابا جی؟ وہ گرداس پور، وہ قادیان، وہ ان کا سائیکل اور ان کی جنت کے اندر ان کے چھڑپے اور ان کا خاص مزاح اور انداز. جناب عبداللہ امجد چھتوی، محمد یوسف انور فیصل آبادی، ابھی زیارت کر رہے تھے آپ. حضرات آپ آئیے، خدا بخش محمدی، محمد یحییٰ گوندلوی، عبداللہ افضل بہاری، محی الدین لکھوی، معین الدین لکھوی، عبدالغفور جہلمی، محمد مدنی جہلمی، ڈاکٹر محمد بہاؤالدین، جن کی خدمات الحمدللہ ان کا اعتراف پچھلے دنوں اور تحسین کے لیے جامع سلفیہ میں ایک خوبصورت جو ہے تقریب منعقد کی گئی. حضرات رب کا کرم، حکیم عبدالرحیم اشرف، عبدالرحمن خلیق، عبدالکریم فیروز پوری، الہی بخش، محمد یحییٰ حافظ آبادی، سید حبیب الرحمن شاہ صاحب پنڈی والے، محمد یعقوب پٹویالوی، عبدالستار عمر پوری، عبداللہ محدث ویرو والوی، مصلح الدین اعظمی اور علامہ حسین ابن محسن انصاری، حبیب الرحمن یزدانی جن کا ذکر کیا، ان کے ساتھی، اور محمد حنیف یزدانی، محمد اسحاق حنیف، عبدالرحیم بہاری، حبیب اللہ امرتسری، عبدالعزیز ملتانی، محمد عثمان نصیر آبادی، عبدالرحیم عظیم آبادی، حافظ عبدالمنان نور پوری، صفی الرحمن مبارک پوری، عبدالرحیم عظیم آبادی، یوسف شمس الدین فیصل آبادی اور حافظ مسعود عالم، جناب حافظ محمد شریف، محمد بشیر سیال کوٹی، محمد اکرم نسیم ججا، خاور رشید بٹ، شفیق الرحمن پسروری، ارشاد الحق عطری، عبدالوکیل خان پوری، عبداللہ بہاول پوری، حافظ عبدالستار الحماد، حافظ عبدالرشید الازہر، حافظ عبدالحمید ازہری اور عبدالرحیم کلیم، محمد حنیف ربانی، خالد بشیر مرجالوی، صاحبزادہ عبدالحفیظ مظہر، مولانا زبیر علی زئی، مولانا منظور احمد، جناب عبداللہ نثار، سید سبتین شاہ نقوی، حافظ مبشر احمد ربانی، محمد اکرم زاہد بھٹوی، حافظ عبدالسلام بھٹوی. حضرات اسی طریقے سے مسعود الرحمن نقیب، اسماعیل الخطیب، عبداللہ ناصر رحمانی. ابھی 100 کی لسٹ لے کے آیا ہوں، ابھی جو سامنے بیٹھے ہیں جو کر کے چلے گئے ہیں اور ابھی جو سٹیجوں پہ الحمدللہ راتوں کو جاگ رہے ہیں. حضرات ان شیروں دلیروں جہاں دنیا کے دن کو گزرتے ہوئے پیتے پانی ہوتے ہیں، اللہ کے شکر سے مولا کی توفیق کے ساتھ اندھیری راتوں میں تن تنہا یہ اگر چل رہے ہوتے ہیں تو ختم نبوت کے محافظ بن کے اللہ اگر یہ چلے گئے قبروں میں ہیں، قبر منور فرما، محنت قبول فرما. اللہ اگر زندہ ہیں تو ان کی زندگیوں میں برکت دے، ان کی حفاظت فرما. اور حضرات مولانا محمد یوسف پسروری حافظہ اللہ تعالی آپ کے سامنے ہیں. حضرات ایک طالب علم کی حیثیت سے اپنے علماء سارے پیش نہیں کر سکا، وقت کو مد نظر رکھ کے سلام کہہ رہا ہوں. رات باقی ہے، بات باقی ہے، اگر حیات باقی ہے تو انشاءاللہ یہ داستان آگے بڑھے گی. اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.